अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल करीमिर रऊफिर रहीम व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अजमाईन अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अन्हा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सिवाकु मत्हरतुन लिल फमी मरदातुन लिर्रब्बी रवाहु शाफ़िई व अहमद व दारिमी व नसाई व रवल बुखारी फ़ी सहीहिही बिला इस्नादिन। मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम नाज़रीन सामिईन महतरम, दरस हदीस ज़ुजाजतुल मसाबी में बाबुस सिवाक यानी मिसवाक की फ़जीलत और उसके फ़वाइद के मुताल्लिक़ हमने नए बाब का आगाज़ किया था। साबिक़ में हमने मिसवाक के फ़वाइद और उसके मुताल्लिक़ चंद ज़रूरी बातें समाअत की है। अब यही सिलसिला आगे चल रहा है और इस हदीस पाक की राविया भी साबिक़ हदीस की राविया हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ही है। आप फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अस्सिवाकु मतहरतुन लिलफ़मी मरदातुन लिर्रब्बी, कि मिसवाक करना ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, मिसवाक करना ये मुँह की पाकी का सबब है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी का सबब बनता है। मतहरतुन, ये मीम को फ़तहा के साथ यानी ज़बर के साथ भी पढ़ा गया है, मतहरतुन कसरा के साथ भी पढ़ा गया है। और बाज़ शारिहीन ने बयान फरमाया है कि मतहरतुन मरदातुन ये मसदर मीमी है, तो फिर लिहाजा उससे पहले सबबु मतहरतिन लिलफ़मी व सबबु मरदातिन लिर्रब्बी यानी सबब का लफ्ज़ यहाँ पर महज़ूफ़ माना जाएगा। तो मतलब ये निकलेगा कि उसको अगर मसदरियत के माना पर अगर हम बाकी रखेंगे तो मतलब ये निकलेगा कि मिसवाक करना ये मुँह की पाकी का सबब होता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी व रज़ा को हासिल करने का सबब बनता है। और बाज़ों ने बयान फरमाया है कि ये जो मतहरतुन मरदातुन का ये जो अल्फाज हैं ये अक्सर यानी कि ज़्यादा वो कसरत पर दलालत करने वाले अल्फाज हैं। जैसे कि और एक हदीस पाक में है अलवलदु मबखलतुन मजबनतुन, यानी कि औलाद अक्सर ये बखालत और जो है सुना बुज़दुली का सबब बनते हैं। तो लिहाजा यहाँ पर भी वो अक्सरी कसरत वाले माना पर दलालत करने वाले दो अल्फाज हैं मतहरतुन मरज़ातुन। मतलब ये निकलेगा ऐसे वक्त में कि मिसवाक करना ये मुँह को बहुत ज़्यादा पाक व साफ़ रखने का सबब बनता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत ज़्यादा खुशनुदी हासिल करने का ये सबब व ज़रिया बनता है। तो अज़ीज़ान महतरम, मिसवाक के बहुत सारे फ़वाइद हैं, लेकिन उसमें से यहाँ पर सिर्फ़ दो को बयान किया गया क्योंकि हो सकता है कि ये दो को बयान करना इस वजह से है कि ये दो तमाम को मुहीत है, तमाम फ़वाइद मिसवाक के इन दो पर मुनहसिर है। क्योंकि मिसवाक करना जब ये मुँह की पाकी का सबब है तो मुँह की पाकी जब हासिल होगी तो इंसान को ज़ाहिरी पाकी और बातिनी पाकी, हिस्सी व मानवी पाकी हासिल होगी। तो इसी पाकी पर तमाम चीज़ें जो है सर मुनहसिर है और उसको तिब्बी एतबार से भी फ़वाइद ही फ़वाइद हैं मुँह अगर पाक होता हो तो। और इसी तरह बतलाया गया कि मिसवाक करना ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी का सबब है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी ये आखिरत और इंसान की तमाम बंदगी का मकसूद असल है। तो लिहाजा ये तमाम चीज़ों को शामिल है, इसीलिए यहाँ पर इन दो फ़वाइद को मिसवाक के यहाँ पर बयान किया गया है। और एक हदीस शरीफ समाअत करते चले। वान अबी अय्यूब रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्बउम मिन सुननिल मुस्लिमीना अल हयाउ व युरवा अल खितानु व तअत्तुर व सिवाक व निकाह, रवाहु तिरमिज़ी। हज़रत अबू अय्यूब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से यह हदीस पाक मरवी है। आप फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि चार चीज़ें ये मुसलमानों की सुन्नत में से हैं, यानी अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की सुन्नतों में से है। सबसे पहला बयान किया गया कि अल हया। अज़ीज़ान महतरम, हया ये एक ऐसी चीज़ है कि जो सरापा खैर ही खैर है। हया के बग़ैर ईमान का तसव्वुर नहीं हो सकता, क्योंकि ये हया ईमान का जुज़ है और दीन के, इस्लाम के, ईमान के हर शोबे में आपको हया मिलेगी। तो लिहाजा मुसलमानों की और अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की सुन्नतों में से जो सबसे जो बड़ी जो सुन्नत है, जो उनका जो तरीक़ा है वो हया है। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बतलाया जाता है कि आप
نوجوان کنواری دوشیزہ سے بھی زیادہ آپ حیا فرمانے والے تھے۔ تو عزیزان محترم، آقا علیہ الصلوۃ والسلام حیا کے اس جز میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس کا ایک اتم اور ایک اکمل نمونہ ہم کو نظر آتے ہیں۔ اور بتلایا گیا کہ ویروا الختان، اور ایک روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ ختنہ کرنا یہ بھی انبیاء علیہ السلام کے مسلمانوں کے طریقے میں سے ہے۔ اور ایک تیسرا طریقہ جو بتلایا گیا کہ التعطر، کے خوشبو کا استعمال کرنا۔ عزیزان محترم، خوشبو کا استعمال کرنا یہ بھی انبیاء علیہ السلام کی سنتوں میں سے ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسی کستوری استعمال کیا کرتے کہ صحابہ کرام بیان فرماتے ہیں کہ اگر ہمیں وہ مل جائے تو وہ ہمارے رأس المال میں سے ہو جائے۔ تو اس قدر آقا علیہ الصلوۃ والسلام بہترین کستوری استعمال فرمایا کرتے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی ترغیب بھی دی۔ اور مسواک کرنا یہ بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبوب سنت ہے۔ والنکاح، اور نکاح بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ بہت ساری احادیث اس بارے میں وارد ہیں، لیکن بعض انبیاء علیہ السلام کا یہ طریقہ نہیں رہا، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، آپ نے نکاح نہیں فرمایا۔ الغرض عزیزان محترم، مسلمانوں کو ترغیب دینا ہے ان کاموں میں کہ یہ مسلمانوں کا طریقہ ہے، اور انبیاء علیہ السلام کی سنتوں میں سے ہے کہ کوئی نبی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء علیہ السلام آئے ان کے بارے میں واضح یہ بات ملتی ہے۔ اور یہ بھی بات ملتی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر ایک روایت میں حضرت نوح، حضرت شعیب، حضرت ہود، جتنے بھی بڑے اولو العزم انبیاء ہیں، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت سلیمان، یہ سب کے سب مختون پیدا ہوئے۔ اس کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے۔ آئیے اور ایک حدیث شریف سماعت کرتے چلے۔ وعن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا يرقد من لیل ولا نہار فیستیقظ الا تسوک قبل ان یتوضأ، رواہ احمد و ابو داود۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، آپ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اور دن میں جبھی بھی آپ نیند سے بیدار ہوتے وہ نہیں سوتے، لیکن جب بھی وہ بیدار ہوتے تو پھر آپ وضو سے پہلے مسواک فرمایا کرتے۔ یعنی کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام، آسان مفہوم میں اگر بولا جائے، دن کے وقت میں بھی جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام استراحت فرماتے، نیند آپ لیتے، یا پھر رات کے وقت میں بھی، تو جبھی بھی آپ اپنی نیند سے بیدار ہوتے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسواک فرمایا کرتے تھے وضو کرنے سے پہلے۔ تو عزیزان محترم، نیند کی وجہ سے انسان کے منہ میں ایک بو پیدا ہوتی ہے، اور انسان کا جو منہ کا جو ذائقہ ہے وہ بدل جاتا ہے۔ تو پھر تعلیم امت ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم کو بتلایا کہ اس چیز کو تم دور کرنے کے لیے، اس کا ازالہ کرنے کے لیے تم کو چاہیے کہ تم مسواک کرے۔ اب رہا مسئلہ یہ کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کیا جب ہی مسواک فرماتے، وضو کے دوران نہیں فرماتے؟ تو اس بارے میں دو باتیں بھی بتلائی گئی ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام بیدار ہونے کے بعد بھی مسواک کرتے، اور وضو کے دوران جو کلی کے وقت جو مسواک جو مسنون ہے اس وقت بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسواک فرمایا کرتے۔ تو عزیزان محترم، جیسے کہ بتلایا گیا کہ مسواک یہ منہ کی صفائی و پاکی کا بہت بڑا سبب ہے، اور اللہ رب العزت کی خوشنودی حاصل کرنے کا بہت بڑا سبب ہے۔ تو انسان حتی المقدور جب بھی وہ استعمال کر سکتا ہے اس کے لیے فائدہ ہی فائدہ ہے۔ تو لہذا زیادہ سے زیادہ اس کا استعمال ہم کو کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ آخر میں اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا کریم ہم کو ان سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ان سنتوں پر استقامت کے ساتھ عمل کرنے کی ہم کو توفیق عطا فرما۔ آمین۔